अस्सलामुअलैकुम व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर रिएक्शन वीडियो। तो मेरा नाम है इमरान और मैं आज फिर एक ज़बरदस्त किस्म की वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाला हूं। तो मेरी आज की इस वीडियो का टाइटल है टॉप 5 फीमेल एनिमीज ऑफ इर्तुगरुल। तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की हमारी आज की ये वीडियो। तो इस वीडियो के अंदर इर्तुगरुल गाजी की 5 दुश्मन खवातीन दिखाई गई हैं कि जो इर्तुगरुल गाजी की जान की दुश्मन थी। हर वक्त वो औरतें इर्तुगरुल गाजी की जान लेना चाहती थी। तो बहुत ही अमेजिंग किस्म की हमारी होने वाली है आज की ये वीडियो। तो अपनी आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम व्यूअर्स से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। तो चले बिना वक्त को ज़ाया किए देखते हैं कि वो कौन सी 5 इर्तुगरुल गाजी की खवातीन दुश्मन थी। तो चले जल्दी से शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। हक का रास्ता एक मुश्किल रास्ता है और जब इंसान हक के लिए खड़ा होता है तो बातिल अपनी तमाम तर कुव्वतों के साथ इंसान पर टूट पड़ता है। कुछ ऐसी ही कहानी है अर्तुगरुल की, जिसने राह हक पर अपने कदम गर्द आलूद करने का फैसला किया तो दुश्मनों की एक पूरी फौज इस मर्द मुजाहिद का रास्ता रोकने के लिए आन पहुंची, जिसमें मर्दों की एक बड़ी तादाद तो थी ही, लेकिन इसके साथ साथ खवातीन भी अर्तुगरुल के खिलाफ साजिशों में मुलविस हुई। आज की वीडियो में हम अर्तुगरुल की 5 दुश्मन खवातीन का जिक्र करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 5, इतालिया। सलेबी तंजीम की ये सरगर्म रुकन बड़ी बड़ी साजिशों की मुर्तकिब पाई गई और इस्लाम दुश्मनी में हर इंतहा तक गई। एक तरफ इब्न अल अजीज के कान भरकर शहाबुद्दीन पर कत्ल का इल्जाम लगवाकर उन्हें मुजरिम बना दिया और दूसरी तरफ अर्तुगरुल चूँकि जानता था कि शहाबुद्दीन बेगुनाह है और वो उन्हें बचाना चाहता था, इसी चीज का फायदा उठाते हुए इतालिया ने अर्तुगरुल को शहाबुद्दीन तक ले जाने के बहाने एक जाल में फंसाकर मरवाने की कोशिश की, लेकिन अर्तुगरुल ने साजिश को नाकाम बना दिया। ये खातून अर्तुगरुल के बड़े बड़े दुश्मनों का एक मोहरा बनी रही, लेकिन इसका अंजाम क्या हुआ ये ड्रामे में नहीं दिखाया गया। नंबर 4, सेल्जन खातून। सेल्जन के राह रास्त पर आने और अर्तुगरुल की हिमायत के कतई नज़र ये भी हकीकत है कि वो अर्तुगरुल की हासिद और दुश्मन रही और अर्तुगरुल की जान लेने की कोशिश भी की। सेल्जन खातून की अर्तुगरुल से दुश्मनी 2 बुनियादों पर थी। पहली, वो चाहती थी कि अर्तुगरुल उसकी बहन गोइकी से शादी करे, लेकिन अर्तुगरुल हलीमा सुल्तान से मोहब्बत करता था। जबकि दूसरी बुनियाद, अर्तुगरुल की बढ़ती मकबूलियत से सेल्जन को खतरा था कि उसके शोहर के बजाय मुस्तकबिल में सरदारी अर्तुगरुल को मिल जाएगी। इस दुश्मनी में सेल्जन ने टोगलू के साथ मिलकर अर्तुगरुल को कत्ल करने का मंसूबा भी बनाया, लेकिन इससे कामयाबी हासिल ना हुई। आखिर में सेल्जन को अपने गुनाहों का एहसास हुआ और इब्न अल अरबी की कोशिशों और अल्लाह के खास करम से उसने हिदायत पा ली। अगर सेल्जन में ये मुस्बत तब्दीली ना आती तो वो अपने मजबूत एसाब और शातिर दिमाग के बायस यकीनन इस लिस्ट में पहले नंबर पर होती। नंबर 3, आयतोलन। द दुर्गा कबीले की ये खातून अव्वल अपने भाई कबस्चिकिन के अलावा किसी की सगी नहीं थी। अपने नापाक अज़ाइम में सबसे बड़ी रुकावट अर्तुगरुल को भांपते हुए आयतुल्लाह ने अपने सौतेले बेटे तैमूर और शोहर खुशनूद के कान अर्तुगरुल के खिलाफ भरकर उन्हें ये बावर करवाया कि अर्तुगरुल उनके कबीले के लिए खतरा है और इसके साथ साथ अपने भाई की शय पर वो अर्तुगरुल के खिलाफ नित नए जाल बुनती रही। काई कबीला चूँकि हिजरत के दौरान मंगोलों के हाथों लुटने के बायस दुर्गा कबीले में पनाह लेने पर मजबूर था, इसलिए दोनों कबाइल के दरमियान माहौल को कशीदा रखकर अपने मफादात को तरजीही बुनियादों पर हासिल करने के लिए भी भरपूर कोशिश की। आयतुल्लाह ने अपने शोहर खुशनूद को भी अपने हाथों से जहर देकर कत्ल किया और खुद पर से शक हटाने के लिए खुद भी थोड़ा सा जहर पी लिया। अर्तुगरुल की कोशिशों से जब हकीकत तैमूर के सामने आई तो अपना राज अफशा होते देखकर करीब था कि वो हलीमा सुल्तान की जान ले लेती। सिपाही अब्दुल रहमान के तीर ने इसे इसके मुंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया। नंबर 2, एला नोया। ये मशहूर ज़माना मंगोल सप्पा सलार नोयान की बहन है, जो एक खास मकसद के तहत हानली बाजार में भेस बदल कर ताजिर के रूप में जाती है और अर्तुगरुल से वहाँ कारखाना लगाने की इजाज़त मांगती है और साथ साथ अपनी जान और माल की हिफाजत का मुतालबा भी करती है। अर्तुगरुल एला नोया को हानली बाजार में जगह फराहम करता है और यहीं से ये खातून साजिशों का बाजार गर्म करती है। अपने तिजारती काफिले पर जानबूझकर हमला करवाती है ताकि हानली बाजार को तिजारत के लिए नामौजू करार देकर अर्तुगरुल को माशी तौर पर मफलूज किया जा सके। लेकिन हक को बातिल पर गलबा देने वाली ज़ात इस औरत के राज भी अफशा करती है
اور یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچتی ہے۔ نمبر 1، ایکترینہ۔ اپنے مذہب کو چھپائے یہ خاتون مسلمان ہونے کی اداکاری کرتی ہے اور اس کا مسکن چابدار قبیلہ ہے۔ یہ چابدار قبیلے کے سردار جاندار صاحب کے بیٹے اورال کی بیوی ہے اور اس کا مسلم نام چولپان خاتون ہے۔ اورال کی ارطغرل سے گہری رقابت کے باعث یہ ارطغرل کے خلاف بہت سی چالیں چلتی ہے، لیکن اسے ارطغرل کی خطرناک ترین خاتون دشمن مانے جانے کی وجہ یہ ہے کہ اس لسٹ میں موجود سب سے خطرناک صورتحال سے ارطغرل اسی عورت کی وجہ سے دوچار ہوا۔ گورنر آرس کو ارطغرل کی اطلاع دے کر یہ قریب ارطغرل کی جان لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے، لیکن اللہ ارطغرل کی غیب سے مدد فرما کر اسے بچا لیتا ہے۔ ایکترینہ کا انجام کیا ہوا یہ نہیں دکھایا گیا، تاہم قیاس کی گئی ہے کہ اسے اپنے ہی لوگوں نے قتل کر دیا۔ ناظرین، یہ تو تھی ارطغرل کی 5 خطرناک ترین دشمن عورتیں۔ ہم اس لسٹ میں گونچا گل خاتون، ماریا اور گونیالی کو بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن ان کے کردار اور امپیکٹ اتنے بڑے نہیں کہ انہیں ٹاپ 5 میں شامل کیا جا سکتا۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنے میزبان زبیر خالق کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے اردو گھر۔ جی تو پیارے دوستو، آپ نے یہ زبردست قسم کی ویڈیو دیکھی تو امید کرتا ہوں کہ کافی زیادہ معلومات آپ کو ارطغرل غازی کی ان خواتین دشمن کے بارے میں ملی ہوں گی کہ وہ کون سی ٹاپ 5 فیمیل خواتین تھی جو ارطغرل غازی کی بہت بڑی دشمن رہیں۔ تو کوئی بھی موقع انہوں نے ہاتھ سے نہیں جانے دیا جس کی وجہ سے وہ ارطغرل غازی کو اپنے جال کے اندر پھنسا سکے۔ تو ان تمام خواتین کا ذکر کیا گیا اس ویڈیو کے اندر۔ تو سب سے پہلے آپ نے دیکھا ایکتالیہ، جو ایک صلیبی خواتین تھی جو سلطان عبدالعزیز کے محل کے اندر بالکل پورا اپنا اثر و رسوخ رکھتی تھی۔ تو اس نے بہت زیادہ جال بچھائے ارطغرل غازی کو پھنسانے کے لیے، تاکہ وہ صلیبیوں کے کہنے کے اوپر ارطغرل غازی کو کسی طرح ختم کر کے اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ہر جگہ ارطغرل غازی کی مدد فرمانے والی تھی۔ تو اس طرح جو ایکتالیہ تھی اس کے تمام جالوں سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ارطغرل غازی کو بچایا اور کامیاب کیا۔ تو اس کے بعد جو دوسری خاتون کا ذکر کیا گیا اس ویڈیو کے اندر ارطغرل غازی کی جو سب سے بڑی دشمن رہی ہے ابتدائی دور کے اندر، وہ تھی سیلجون خاتون، ارطغرل غازی کی بابی یعنی گلداروں کی بیوی۔ تو ابتدائی دور کے اندر وہ بہت زیادہ حسد کیا کرتی تھی ارطغرل غازی کے ساتھ، تو بہت زیادہ اس نے بھی کردغلو کے ساتھ مل کے جال بچھائے ارطغرل غازی کو پھنسانے کے لیے۔ لیکن پھر ابن العربی کے ذریعے وہ شہناز خاتون جو ہدایت پا گئی تو وہ بہت زیادہ بعد میں ساتھ بھی دیا اس نے ارطغرل غازی کا۔ تو جو تیسرے نمبر پہ ارطغرل غازی کی سب سے بڑی دشمن خاتون گنی جاتی ہے وہ تھی عالیہ خاتون، یعنی ارطغرل غازی کے ماموں جان کی دوسری بیوی۔ تو وہ بھی اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے اپنے بھائی کے ساتھ مل کے بہت زیادہ جال بھیجاتی ہے۔ تو اس کا بھائی تھا مہردین جو سلجوقی سلطنت کا امیر بننا چاہتا تھا۔ تو ارطغرل غازی ان کے راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ تھا، تو وہ اسے اپنی راہ سے جو ہٹانا چاہتے تھے ارطغرل غازی کو۔ عالیہ خاتون نے اور مہردین نے بہت زیادہ جال بچھائے ارطغرل غازی کو پھنسانے کے لیے۔ انہوں نے منگولوں کا ساتھ دیا، انہوں نے امیر سعد الدین کوپیک کو بہت زیادہ ساتھ دیا کہ وہ کسی بھی طرح ارطغرل غازی کو مار دے اور ہماری راہ کو صاف کر دے۔ لیکن یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات نے مدد فرمائی ارطغرل غازی کی اور ان کے جال سے بچ نکلے ارطغرل غازی۔ تو اس کے بعد جو ارطغرل غازی کی سب سے بڑی جو دشمن خاتون گنی جاتی ہے وہ تھی منگول کمانڈر کی بہن۔ تو اس نے بھی بہت زیادہ جال بچھائے، یہاں تک کہ جو ارطغرل غازی کا خیمہ تھا وہاں تک رسائی حاصل کر لی تھی اس عورت نے۔ تو ارطغرل غازی کے خیمے تک رسائی حاصل کرنے کے بعد اس عورت کا جو سب سے بڑا مشن تھا وہ تھا ارطغرل غازی کے دل کے اندر جگہ بنانا، تاکہ اس کو آسانی کے ساتھ مار سکے بعد میں وہ۔ تو بہت ہی زبردست قسم کی انفارمیشن دی گئی تھی اس ویڈیو کے اندر، تو بہت زیادہ مزہ آیا اور کافی زیادہ معلومات ملی اس ویڈیو سے۔ تو اگر آپ اسی طرح کی ویڈیوز کے اوپر ریئیکشن دیکھنا چاہتے ہیں تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اسی طرح کی ویڈیوز کے اوپر ریئیکشن دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں۔